काम करना नहीं आता। गहरा नुक्ता है, गौर से सुनी। जब एक इंसान को एक काम करना नहीं आता, जब एक इंसान में एक स्किल डेवलप नहीं हुआ, जब एक इंसान को, वो पंजाबी में कहते हैं, वल नहीं आता, व्हेन अ मैन डजंट नो हाउ टू डू अ थिंग, तो अल्लाह उसे वहां फेल करेगा ही करेगा, ताकि उसका उस फील्ड में स्किल अच्छा हो जाए। तो फेलियर को इतना ये जलील किस्म का कॉन्सेप्ट क्यों दिया हुआ है? हार गया। हारना कुछ नहीं होता बेटा, तुझे एक चीज आती नहीं है, इसलिए तुझे वहां से अगर गुजार दिया तो आगे बड़ी बला मार देगी तुझे, खलास। फेलियर इज नथिंग, जस्ट टू ट्रेन यू कि तू आगे बड़े पट्टे के साथ मुकाबले में गिरना चाहिए, इसलिए इंसान फेल होता है। लेकिन अगर आपने फेलियर से यह समझ लिया कि मैं बर्बाद हो गया, मेरी जात अदम हो गई, मेरी हैसियत खत्म हो गई, मेरा वजूद बिल्कुल जीरो में चला गया है, तो बेटा ये सेल्फ डाउट है। हार बुरी चीज नहीं है और जीत भी बुरी चीज नहीं है। दोनों के पीछे जो माइंडसेट होता है ना, वो बुरा होता है। अगर हार तुझे शक में डाल दे और जीत तुझे तकब्बुर में डाल दे, अगर हार तुझे बनी इसराइल बना दे और जीत तुझे फिरौन बना दे, अगर हार तुझे शक्की बना दे और जीत तुझे फजूल का ओवर कॉन्फिडेंट कर दे, तो ये दोनों वबाल हैं बेटा। इट इज द एटीट्यूड बिहाइंड इवेंट्स दैट मैटर। इसलिए तो अल्लाह कहता है कुरान में, फैज़ा फरग़्ता फंसब व इला रब्बिका फरग़ब। जब तू जिंदगी के समंदरों से गुजरेगा, जब तू एक्सपेरिमेंटेशनों से गुजरेगा, जब तू तजर्बात से गुजरेगा, जब तू मुशाहिदात से गुजरेगा, जब तू वक्त की ऊंच नीच से गुजरेगा, जब तू लाइफ के हाइज एंड लोज से गुजरेगा, जब तू नए नए रिश्तों से गुजरेगा, जब तू नए नए फैसलों से गुजरेगा, जब तू नए नए म्यारों से गुजरेगा, जब तू नए नए मुल्कों से गुजरेगा, जब तू नए नए पासपोर्ट से गुजरेगा, तो तेरे सीने को डेंट लगेंगे, तेरा अंदर का आप हिलेगा, उसमें खौफ भी हिलेगा, डर भी हिलेगा, उम्मीद भी हिलेगी, मोहब्बत भी हिल जाएगी। तो इंसानों को अट्रैक्ट करेगी, मेरी बहादुरी बहादुरों को अट्रैक्ट करेगी, मेरी कंफ्यूजन्स मेरे साथ कंफ्यूजन्स को ही अट्रैक्ट करेगी, मेरा डर डरपोकों को अट्रैक्ट करेगा। इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अलमरउ अला दीन खलीलिही, जैसा इंसान के बराबर वाला होगा वैसे ही उसकी नफ्सियात होंगी। शेर के साथ बैठेगा बेटा तो शेर बनेगा तू इंशाअल्लाह, गीदड़ों के साथ बैठेगा तो भगोड़ा और गीदड़ और डरपोक ही बनेगा। फैसला तेरा है, फैसला तेरा है कि तू उन बलाओं को मुंह दे दे, फैसला तेरा है कि तू अपने आप को मुंह दे दे, फैसला तेरा है कि तू कह दे उसको फाइन, अगर इस स्टेशन पर ही मौत लिखी है तो मैं ऑनरेबली एम्ब्रेस करता हूं, निकल गया तो जंग फिर लंबी। और ये कब तक चलता रहेगा? लोग मुझसे पूछते हैं ये कब तक चलता रहेगा, ये रिस्क टेकिंग कब तक चलती रहेगी, ये कब तक जिंदगी में रिस्क रिस्क, जब पता ही नहीं है क्या होना है, जब पता ही नहीं है कहां से आनी है, जब पता ही नहीं है हिट कहां से लगेगी, जब पता ही नहीं है दुश्मन कहां से आएगा, जब पता ही नहीं है तनकीद कहां से आएगी, जब पता ही नहीं है कि कहां से सियासतें होंगी तेरे खिलाफ, जब पता ही नहीं है कि प्लानिंग कैसे कर रहे होंगे लोग तेरे खिलाफ, तो कब तक करना है उस्ताद जी? रियाज शेख आतिफ, कब तक चलता रहे बेटा? ये मौत तक करना है तूने, हत्ता याती के यकीन इस हद तक। लेकिन जितने लंबे और बड़े फैसले होंगे, गेम भी उतनी बड़ी हो जाएगी, फिर दुश्मन भी उतना बड़ा, दोस्त भी उतने बड़े, सियासतें भी उतनी गर्म। तो घबराना नहीं है बेटा। समंदर में साहिल पे खड़े होके समंदर का जायजा लेना बहुत आसान है, मगर असल इंसान वो है बेटा जो लहरों की मुखालफतों में कदम उठाता है अंदर। He goes into those storms। वो कहता है ना, कहने वाला कहता है कि शैतान ने एक ख्वाब देखने वाले को कहा, शैतान ने एक ख्वाब देखने वाले को कहा कि तूफान से डर के रहना, ऐसा ना हो कि तू गिर जाए। तो ख्वाब देखने वाले ने जवाब दिया, ओए मैं ही वो तूफान हूं जिससे डरना चाहिए, आई एम द स्टॉर्म। तूफान बन बच्चे, खुद एक तूफान बन कि सारे तूफान तेरे अंदर आके गर्क हो जाएं। इतना बड़ा करना है तूने अपने आप को। तो जैसे ये जिंदगी के सिलसिलों में कदम बढ़ेंगे, जैसे ये जिंदगी के अंदर मामले बढ़ेंगे और तू फैसला करेगा उस कुएं से, उस गड्ढे से निकलने के लिए,
تو میں اپنے بچوں کو افسانوں میں نہیں رکھنا چاہتا کہ جنگیں نہیں ہونی, سیاستیں نہیں ہونی, لڑائیاں نہیں ہونی, پالیٹکس نہیں ہونی. لیکن آج یہ بھی میں تجھے گارنٹی سے کہتا ہوں, 22 سال آگے کھڑا ہوں میں تم لوگوں سے, مزہ بھی بہت ہے, بڑا ایڈونچر ہے, بڑا شغل ہے اس کے اندر. بہت مزہ آئے گا تجھے جب ایک ٹائم پر ان کی باتوں سے تو ہلتا تھا, اور ایک وقت آئے گا تیری مسکراہٹ سے زلزلے پڑ جائیں گے صرف اگلوں کی صفوں کے اندر. ایک وقت آئے گا جب تیری اسمائل جو ہوگی نا, اس کے اوپر تبصرے لکھے جا رہے ہوں گے. تیرے دشمنوں میں موضوع بھی تو, وضع بھی تو, قطع بھی تو, شرح بھی تو, اور ان کی زندگی کا مزاج بھی تو. اپنے دشمنوں کو ایک مزاج بخش کے جا, دشمنوں کو بھی وہ دشمنی بخش کے جا کہ وہ بھی اپنے قلعوں میں تیری تعریف کرتے ہوگا کسی پٹھے سے جنگ ہوئی ہے ہماری. بیٹا زندگی میں قائر کی موت مرنی ہے تو بہتر ابھی مر جا, لیکن غلامانہ زندگی, a life of a slave. میں یہ پوچھتا ہوں تم لوگوں سے, میرے بچے, میرے قوم, میرا خون بیٹھا ہے, میرے قوم کا مستقبل بیٹھا ہے, کیسے منہ دے گا اپنے آپ کو کہ تو جانتا تھا کہ تو میتھمیٹیشین ہے, تو جانتا تھا کہ تو سائنٹسٹ ہے, تو جانتی تھی کہ تو مارکیٹنگ کی اچھی ہے بیٹا, تو جانتا تھا کہ تو بنا سکتا تھا اس چیز کو, تو جانتا تھا کہ 2000 کروڑ کی سلطنت کھڑی ہے آگے تیرے, کیسے اپنے آپ کو جواب کیا دے گا؟ فلسفہ بند, اور تو یہ چھوٹی چھوٹی بھیڑ بکریوں سے ڈر گیا ہے, تو چھوٹی چھوٹی یہ 2 روپے کے مسئلوں پہ رک گیا ہے. ستاروں سے آگے جہاں تو اور بھی تھے بچے, ابھی عشق کے میدان اور بھی تھے, اور تو نے یہیں اپنی روحانی خودکشی کر لی. کیوں ڈرتا ہے؟ اپنی شکست کو بھی اپنا جوش بنا, اپنی شکست کو اپنی سرکشی بنا, اپنی ہار کو اپنا نشہ بنا, اپنی لذت بنا. جن قوموں میں ہارنے کا جذبہ ہوتا ہے, دشمن تو اس سے کیا چھین کے لے جائے گا بچے, جب تو پہلے ہی اپنے مائنڈ میں اپنی ہار قبول کر. میں اپنے قوم کے بچوں کو سب سے پہلی تلقین یہ کروں گا, اپنی ہار جیت اپنے منہ پہ کبھی نہ لائیں پتر, ورنہ لوگ جان جائیں گے کہ یہ مرتا کہاں سے. اپنی ہار بھی اپنے اندر رکھ, اپنی جیت بھی اپنے کلیجے کے اندر رکھ. And never let your enemies have that beautiful sleep. اپنے دشمنوں کو, اپنے مخالفین کو وہ میٹھی نیند کبھی نہ دیں, یہ جان کے بھی کہ تو ہار چکا ہے. چلانے دے, تیری ہار پر بھی سوچنے دے, تیری جیت پر بھی سوچنے دے. آزاد بن جا اگلوں کے لیے, اتنا چھپا لے اپنے آپ کو. اینڈ مگر لوگ ملے, لوگ گھبرا گئے بچے, لوگ ملے, لوگوں نے جھوٹ پیا اپنے اندر, لوگ ملے, لوگوں نے دنیاوی لحاظ سے ڈیفائن کیا اپنے آپ. اور میں پاکستان کے بچوں کو کہتا ہوں, کیوں ڈیفائن کرتا ہے اپنے آپ کو کہ I am a mathematician and I am an engineer and I am a doctor. A man is made to conquer the entire world. کیوں روکتا ہے اپنے آپ کو؟ تو ڈر باہر ہے, باہر نہیں ہوتا, اندر ہوتا ہے. تو سب سے پہلے اپنے آپ سے مل لے. half of your fear is gone. جب اپنے آپ کو پہچان لے گا اور مان لے گا اور سن لے گا اور جان لے گا, ڈر ختم. ان وادیوں میں ہار جا, آج ہار جا, میدانوں میں ہار نہیں ہاری بیٹا, اپنے من کی وادی. جب تو اپنی ہار بھی قبول کر چکا ہے اور جیت بھی قبول کر چکا ہے, لوگ تجھے کیا ہرائیں گے آگے سے, حالات تجھے کیا ہرائیں گے. تو 50% of your fear management is you and 100% of fear management is him. جب اللہ کہتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, زمین کے 4 دروازے بند ہوں, 5واں اللہ ہے پتر, اللہ ہے 5واں. اللہ کہتا ہے تو میرے ساتھ دل لگی لگا, تو لوگوں سے دل لگی لگا رہا ہے تو کہ جب ان سے کوئی پوچھے, یہ میرا جملہ رقم کر کے جا رہا ہوں آپ کی سرزمین پر, لوگ آپ سے پوچھیں آپ ناشتے میں کیا کھاتے ہیں, ہمارے قوم کے بچوں کا جواب ہونا چاہیے بلائیں I eat monsters in my breakfast. اور جب لوگ پوچھیں آپ رات کو کیا کھاتے ہیں تو آپ بولیں اسپائسی بلائیں, I eat spicy monsters. ہمارے بچے بلائیں کھانے والے ہونے چاہیے.
کہ وہ کہہ سکیں طوفانوں کو، ان طغیانیوں کو، ان مزاجوں کو، ان فرعونوں کو، ان بے درد بے رحم سیاستوں کو کہ میں تیرے سینے میں سے ہاتھ ڈال کے تیرا کلیجہ نکال کے کچا کھا جاؤں گا۔ یہ جگر ہونا چاہیے انسان کا، تبھی تو جا کے وہ فیس کر سکتا ہے، ورنہ کھا جائے گی یہ دنیا تجھے پتر۔ بڑا سخت مقابلہ ہے انسان کا، غلام کے لیے نہیں، غافل کے لیے نہیں، جاہل کے لیے نہیں۔ یہ دنیا آسان اور ایک میٹھا گھونٹ ہے جاہل کے لیے، یہ دنیا آسان اور میٹھا گھونٹ ہے غافل کے لیے، یہ دنیا آسان اور میٹھا گھونٹ ہے ڈرپوک اور بزدل کے لیے، یہ دنیا ایک آسان اور میٹھا گھونٹ ہے جو اپنے آپ کو کہتا ہے میں یہی ہوں اور یہی رہوں گا، تو وہی رہ پھر پتر۔